बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह करीम जल्ले जलालहू व मनवालों के लिए कि जो बिलाशुबा कुल का खालिक, कुल का मालिक और कुल का राज़िक है। और लामुतनाही दरूद व सलाम उसके प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसहबिहि व बारिक वसल्लम पर कि जो बिलाशुबा रहमतुल लिल आलमीन हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह वाला आलिका व साबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, हमारा आज का टॉपिक इंतहाई अहम है। आज हम आपको ऐसा वाक़ा सुनाने लगे हैं, ऐसी दास्तान बताने लगे हैं जो बिल्कुल सच्ची और हकीकत पर मबनी है और कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक है। तो ये जानने के लिए क्या या वो वाक़ा क्या है, वो तारीख़ क्या है, वो कैसे ज़हूर पज़ीर हुआ, हम सबसे पहले ये देखेंगे क्या या लैलतुल क़द्र क्या है। और ये आप तकरीबन सब जानते हैं कि लैलतुल क़द्र एक निहायत अज़मत वाली रात है, अल्लाह की रहमतों वाली रात है। इस रात में अल्लाह के हुक्म से रूहुल अमीन यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फ़रिश्तों के झुरमुट में ज़मीन पर उतरते हैं और कुरान और हदीस की रोशनी में उसके मफ़हूम के मुताबिक ये रात निहायत रहमत वाली होती है। और इस रात में की गई इबादत जो है वो 1000 महीने से ज़्यादा अफजल होती है। और ये रात तुलुए फ़जर तक यानी सुबह तक अमन और सलामती होती है। तो आज हमने ये देखना है कि ये रात आया कैसे ज़ुहूर में आई, कैसे वजूद में आई, ये कैसे बनी, इसके क्या मुहर्रिकात थे, क्या असबाब थे, क्या वाक़यात पेश आए कि इस रात को बनाया गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये रात इनायत फरमाई गई। तो ये जानने के लिए हमने मुल्क के मारूफ़ आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ मुफ्ती मोहम्मद फ़रहान सईदी साहब को अपने स्टूडियो में दावत दी है। तो हम गुजारिश करेंगे जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ मुफ्ती मोहम्मद फ़रहान सईदी साहब से कि वो हमें बताएं कि आया लैलतुल क़द्र क्यों वाक़ा हुई, इसको क्यों बनाया गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये क्यों अता फरमाई गई। जनाब अल्लामा साहब। सामीन मुहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें शब क़द्र अता फरमाई है। इसका सबब क्या था? इसका सबब अहादीस पाक में वाज़ेह तौर पर हमें मिलता है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचाज़ाद भाई जो कि मुफस्सिर कुरान हैं, हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो फरमाते हैं हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये पढ़ा कि पहली वाली उम्मतें उनकी उम्र भी लंबी हुआ करती थी और वो बहुत ज़्यादा नेक आमाल किया करते थे, हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये परेशानी लाहिक हुई कि मेरी उम्मत की उम्रें भी छोटी होंगी और ज़्यादा आमाल भी नहीं कर पाएंगे, उनके मुकाबले में मेरी उम्मत की नेकियां बहुत कम होंगी। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम परेशान रहने लगे। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र किया जिसने 1000 महीने तक अल्लाह की राह में जिहाद किया और रात दिन वो जिहाद में लगा रहता। जब उसका जिक्र हुआ मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम थोड़ा सा और परेशान हुए कि वो शख्स जिसने 1000 महीने तक अल्लाह की राह में जिहाद किया उसकी नेकियां कितना होंगी। और उसका वाक़या कुछ यूं है कि वो जो ये बनी इसराइल का एक शख्स था, शमऊन नामी शमऊन उसका नाम था, वो दिन रात अल्लाह की राह में जिहाद करता था और हर वक्त वो घोड़े पर सवार रहता था। दुश्मन जो थे उससे तंग आ चुके थे और किसी तरह उसको काबू करना चाहते थे, लेकिन वो काबू में नहीं आता था। एक रात उन्होंने मशवरा किया कि किसी न किसी तरीके से इस शमऊन को काबू किया जाए और इसको बांध कर इसको कत्ल कर दिया जाए। उन्होंने उसकी बीवी को अपने साथ मिला लिया और उसको रिश्वत दे दी, कहा कि तुम हमें शमऊन को काबू करके दो, बांध कर हमारे हवाले करो, हम तुम्हें एक सोने से भरा हुआ थाल पेश करेंगे। उसकी बीवी लालच में आ गई, उसने मौका पाकर अपने खावंद को
رسیوں سے باندھ دیا۔ جب اس کی آنکھ کھلی اس نے حرکت کی اور رسیاں ٹوٹ گئیں۔ اس نے کہا کہ مجھے تم نے کیوں باندھا؟ کہنے لگی کہ میں چیک کرنا چاہتی تھی تمہارے اندر کتنی طاقت ہے۔ جب دوسری رات آئی پھر وہ آرام کرنے کے لیے سو گیا تو اس کی بیوی نے اس کو دوبارہ زنجیروں سے باندھ دیا۔ جب اس کی آنکھ کھلی اس نے حرکت کی وہ زنجیر بھی ٹوٹ گئیں۔ اس نے کہا کہ آج تم نے مجھے کیوں باندھا ہے؟ کہتی ہے کہ میں چیک کرنا چاہتی ہوں کہ تمہارے اندر کتنی طاقت ہے۔ تو اس نے کہا آپ نے دیکھ لی میری طاقت کہ میں نے رسوں کو بھی توڑ دیا، زنجیر بھی ٹوٹ گئی ہیں، اللہ نے مجھے اتنی طاقت عطا فرمائی ہے۔ انہوں نے پھر ایک میٹنگ کی کہ اس کو کیسے قابو کیا جائے، یہ رسیوں سے بھی قابو نہیں آ رہا، اس کے زنجیر سے بھی یہ قابو نہیں آ رہا، بالآخر اس کو کیسے قابو کیا جائے۔ جب میٹنگ کر رہے تھے تو اس میٹنگ میں شیطان بزرگ کی شکل میں نمودار ہوا۔ اس نے کہا کہ میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں، وہ اس طرح ہے کہ تم اس کی بیوی کو کہو کہ وہ پوچھے وہ کون سی چیز ہے، اگر اس سے تمہیں باندھ دیا جائے تو پھر تم نہیں اس سے آزاد ہو پاؤ گے۔ اس کی بیوی نے اس سے پوچھا کہ ایسی کون سی چیز ہے اگر میں تم کو باندھ دوں تو تم اس سے آزاد نہیں ہو پاؤ گے۔ اس نے کہا کہ یہ جو میرے بڑے بڑے بال ہیں اگر میرے ان بالوں سے مجھے باندھ دو گی تو پھر میں آزاد نہیں ہو پاؤں گا۔ اس کی بیوی نے موقع پا کر اس کے بالوں سے اس کے ہاتھ بھی باندھ دیے اور اس کے پاؤں بھی باندھ دیے۔ ادھر سے ان کو معلوم ہوا کہ شمعون کی بیوی نے اس کے بالوں سے اس کے ہاتھ بھی باندھ دیے ہیں، اس کے پاؤں بھی باندھ دیے ہیں۔ جب یہ ہوا وہ آ گئے اور انہوں نے شمعون کو لے کر ایک اونچی اور بلند جگہ پر گئے اور وہاں پر اس کو لٹا کر اس کے کان بھی کاٹ دیے اور اس کے ہونٹ بھی کاٹ دیے۔ اس نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، یا اللہ مجھے اسے چھٹکارا عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس بندے کی دعا قبول فرمائی اور اس کو ان سے آزادی عطا فرمائی، اور جب وہ آزاد ہوا قید سے تو اس نے ان پر حملہ کیا اور تمام کے تمام دشمنوں کو ہلاک و برباد کر دیا۔ جب حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شمعون نامی کا یہ ذکر سنا تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تھوڑی سی پریشانی لاحق ہوئی کہ وہ دیکھو کتنا وہ طاقتور تھا، ہر وقت اللہ کی راہ میں جہاد کرتا تھا، 1000 سال تک اس نے اللہ کی بارگاہ میں جہاد کیا ہے، تو میری امت کی عمر تو بہت کم ہوگی، یہ اس کے برابر کیسے ثواب کو پائے گی۔ اللہ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پریشانی کو دیکھا اور فرمایا کہ اے محبوب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کی امت کو ایک رات ایسی عطا فرمانے والی ہیں جو بندہ اس رات میری عبادت کرے گا 1000 سال جہاد کرنے سے بہتر ہوگی، اور اس کو میں 1000 سال کی عبادت سے بڑھ کر رسول کو ثواب عطا فرماؤں گا۔ یہ تھا شب قدر کا سبب۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں شب قدر جیسی عظیم رات عطا فرمائی ہے۔ ویسے تو رمضان المبارک کی تمام راتیں، تمام دن عظمت والے ہیں، ہر وقت اللہ کی رحمت برستی رہتی ہے، لیکن شب قدر کی کیا ہی بات ہے۔ خدا کے لیے اس شب قدر میں اللہ کی عبادت کیجئے، اپنے آپ کو اللہ کے حضور پیش کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا علامہ صاحب نے نہایت مفصل طریقے سے ہمیں یہ بتایا کہ لیلۃ القدر کیوں بنائی گئی۔ اللہ کریم ہمیں لیلۃ القدر کی فضیلتوں سے، برکتوں سے اور رحمتوں سے بھرپور مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور اس رات میں بھرپور عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد، نماز پڑھتے رہیں اپنے لیے، اپنی آخرت کے